अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। काफी इंतजार के बाद अब मैं एसी वाले ऑफिस के ठंडे और पुरसकून कमरे में बॉस के सामने रखी हुई कुर्सी पर बैठी थी और इस अधेड़ उम्र बॉस के हाथ में मेरी सीवी और डॉक्यूमेंट्स की फाइल थी। मैं नौकरी के लिए इंटरव्यू देने आई थी, मगर मेरी हैरत की इंतहा न थी कि वो 55 साल शख्स जो पेंट कोट में मलबूस अपनी पर्सनल सेक्रेटरी के लिए लड़कियों के इंटरव्यू ले रहा था, पिछले 15 मिनट से मेरे सामने बैठा, एक भी सवाल किए बगैर बस मुझे ही मुसलसल घूर रहा था। उसने फाइल को ठीक से खोला तक नहीं था। उसकी नजरें बार बार सिर्फ इसी तरफ उठ रही थी जहां मैं बैठी थी। शायद वजह मेरा वो हुस्न था जिसे मैं भी अच्छी तरह जानती थी। मेरा शुमार शहर की हसीन तरीन लड़कियों में होता था, मगर बदकिस्मती से मैं सिर्फ हुस्न में ही अमीर थी, किस्मत में नहीं। मैंने एक गरीब घराने में आंख खोली थी, बमुश्किल एमए की डिग्री मुकम्मल की थी और इसी डिग्री के साथ नौकरी की तलाश में घर से निकलना जरूरी हो गया था, क्योंकि घर में एक बीमार माँ और 2 जवान बहनें थीं, जबकि वालिद के इंतकाल के बाद ना कोई भाई था और ना कोई सहारा। इसलिए घर का पहिया चलाना मेरी जिम्मेदारी बन चुका था। नौकरी मेरी सबसे बड़ी जरूरत थी, इसीलिए मैंने कराची की जितनी बड़ी कंपनियां थी सब में अप्लाई किया था। और हकीकत यह भी थी कि मैं अपने हुस्न की ताकत से बखूबी वाकिफ थी। मैं जानती थी कि मेरा कमजोर तालीमी रिकॉर्ड शायद काम ना आए, मगर मेरा हुस्न जरूर किसी न किसी दरवाजे तक पहुंचा देगा। मैं ख्वाबों में रहने वाली लड़की नहीं थी, हकीकतों को समझकर चलने वाली थी। इसीलिए मुझे मालूम था कि नौकरी कैसे मिल सकती है। मैंने अपनी उंगली में पहनी वो बारीक सी मंगनी की अंगूठी देखी जो आधे तोले से भी कम की थी। 2 साल पहले मेरे तायाजाद अरहम ने दुबई जाने से पहले ये अंगूठी मुझे अपने हाथ से पहनाई थी। उसकी नौकरी दुबई में लग चुकी थी और वो 5 साल से पहले पाकिस्तान वापस नहीं आ सकता था। इन्हीं 5 सालों में मेरी ख्वाहिश थी कि मैं अच्छी नौकरी करके अपनी दोनों बहनों की जिम्मेदारियों से आजाद हो जाऊं, क्योंकि वो दोनों भी जवान थीं। मेरी और अरहम की मंगनी महज रस्म नहीं, बल्कि हमारी सच्ची मोहब्बत का नतीजा थी। हम दोनों मतवसत घरानों से ताल्लुक रखते थे, इसीलिए अपनी अपनी जिम्मेदारियों की वजह से मजबूर होकर नौकरी करने के रास्ते पर निकल चुके थे। मुझे अरहम से बेहद मोहब्बत थी। हम जब तक रात को एक दूसरे से बात ना कर लेते हमें चैन नहीं आता था, मगर गुर्बत इंसान को ऐसे मोड़ पर ला खड़ा करती है जहां दिल का नहीं हालात का हुक्म चलता है। मैंने आहिस्ता से वो अंगूठी अपनी उंगली से उतारी थी और अपनी एक काबिल एतमाद दोस्त को ये कहकर बेच दी थी कि जब मेरे पास पैसे आए तो वापस खरीद लूंगी। अंगूठी के पैसों से मैंने महंगे ब्रांडेड लिबास लिए थे ताकि इंटरव्यू में अच्छा तासुर कायम कर सकूं। मेरे माँ बाप ने मेरी तरबियत बहुत मजहबी माहौल में की थी, इसलिए मैंने सर पर साफ सुथरा दुपट्टा ओढ़ रखा था। मगर उस दिन मैं ऑफिस में बैठे बैठे किसी आम मुलाजिम की नहीं, बल्कि खुद इस ऑफिस की मालकिन की तरह दिख रही थी। शायद यही बात उस सामने बैठे अधेड़ उम्र शख्स पर मेरे हुस्न का जादू चला चुकी थी। उसने आखिरकार फाइल मेरे सामने रखी और नर्म लहजे में कहा कि मैं कल से नौकरी ज्वाइन कर सकती हूँ। मिसालिया, उसके ये अल्फाज सुनकर मेरे दिल में खुशी की एक लहर दौड़ गई। मैंने फौरन पूछा कि मेरी तनख्वाह कितनी होगी। मेरा सवाल सुनकर उसके होंठों पर एक अजीब सी मुस्कुराहट फैली। उसने अपनी चेकबुक उठाई, उसमें कुछ लिखा, फिर चेक फाड़कर मेरे सामने रखते हुए बोला कि आप जैसी हसीन पर्सनल सेक्रेटरी को मैं एडवांस फीस देना चाहता हूं। मैंने एक हल्की सी अदा के साथ चेक उसके हाथ से लिया, मगर जैसे ही मेरी नजर चेक पर पड़ी तो वाकई मेरे होश उड़ गए। वो पूरे 2 लाख रुपए का चेक था। मैंने हैरत से उस शख्स को देखा। मैंने पहले कभी कोई नौकरी नहीं की थी, मेरा तजुर्बा 0 था, तालीमी रिकॉर्ड भी औसत दर्जे का था,
اور حسن کے باوجود مجھے لگا تھا کہ اتنی بڑی رقم شاید مجھے کبھی نہ ملے۔ 2 لاکھ روپے کوئی معمولی رقم نہیں ہوتی، اور اس وقت میرے لیے یہ رقم زندگی بدل دینے والی تھی۔ کچھ دیر کے لیے تو میرا دل دھڑک گیا، پھر اس شخص کی تیز نظریں اور انداز دیکھ کر میں نے اپنا دوپٹہ سنبھالا اور گلا صاف کیا۔ میں نے کہا کہ میں ابھی تجربہ کار نہیں ہوں، اور آپ کو بتا بھی چکی ہوں کہ سب کچھ آپ کو ہی سکھانا پڑے گا۔ اس اے سی کے ٹھنڈے کمرے میں بھی میں پسینے سے شرابور تھی۔ وہ چیک میری توقع سے کہیں زیادہ تھا، اور میری بات پر وہ آفیسر معنی خیز انداز میں مسکرایا، پھر اپنا سگار سلگا کر بولا کہ آپ بے فکر رہیں، میں آپ کو سب کچھ سکھا دوں گا۔ اس کی بات سن کر میرے دل میں کچھ ہچکچاہٹ سی پیدا ہوئی، پھر اٹھ کر کمرے سے چلی گئی۔ آفس سے باہر نکلتے ہوئے بھی میں گہری سوچ میں تھی کہ نا تجربہ کار لڑکی کو بھلا 2 لاکھ کون بے وقوف تنخواہ دے سکتا ہے، اور وہ بھی صرف اس لیے کہ میں خوبصورت ہوں۔ اس کے علاوہ کوئی وجہ سمجھ نہیں آ رہی تھی، کیونکہ نہ میں کوئی ملٹی ٹیلنٹڈ تھی، نہ ہی کوئی کمپیوٹر کورسز کر رکھے تھے۔ میں انہی الجھی سوچوں کے ساتھ گھر پہنچی۔ امی نے دروازہ کھولا اور مجھے امید بھری نظروں سے دیکھا۔ جب میں نے یہ خوشخبری سب کو سنائی تو سب خوش تھے۔ میں نے ان چیک کے پیسوں سے اپنی خریداری بھی کی، کیونکہ مجھے اب آفس جانا تھا، وہ بھی کسی کی پرسنل سیکرٹری کے طور پر۔ میں نے اپنی طرف سے بہت قیمتی اور نفیس لباس خریدے، لیکن جو مطالبہ میرے باس نے 1 ہفتے بعد کیا، وہ سن کر میرے ہوش اڑ گئے۔ مجھے 1 ہفتہ ہو گیا تھا، لیکن مجھے ابھی تک یہ سمجھ نہیں آیا تھا کہ مجھے آفس میں کام کیا کرنا ہے۔ میں پورا دن بس باس کے آفس میں ہی بیٹھی رہتی تھی۔ نہ مجھے لیپ ٹاپ پر کچھ سکھایا گیا، نہ ہی باس نے اپنی میٹنگ کے بابت کچھ تفصیل بتائی۔ مجھے یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے میں کوئی سجاوٹی چیز ہوں، ایک خوبصورت تراشا ہوا مجسمہ جسے میرا باس دیکھ کر اپنی آنکھیں ٹھنڈی کرتا ہو۔ میں جب تک باس کے روم میں بیٹھی رہتی، وہ مسلسل مجھے دیکھتا رہتا، مجھے اپنے ساتھ میٹنگ پر بھی لے کر جاتا تھا، لیکن مجھ سے کچھ بھی بات نہیں کرتا تھا۔ بس میں غیر ضروری چیز کی طرح ایک کرسی پر بیٹھی رہتی تھی۔ 1 ہفتے میں ہی میں اس کام سے اکتا سی گئی تھی۔ میں نے 1 ہفتے کے بعد ہی باس سے کہا کہ آخر آپ مجھ سے کام کیوں نہیں لیتے؟ میں یہاں بیٹھنے کے لیے تو نہیں آئی۔ میری بات سن کر وہ مسکرایا اور بولا، محترمہ، جس اہلیے میں آپ آتی ہیں میں آپ سے بس سبق ہی سکھوا سکتا ہوں۔ اس کی بات سن کر میں نے خود پر ایک نظر ڈالی۔ میں نے ایک مہنگے برانڈ کا سوٹ پہنا تھا۔ مجھے اپنے حلیے میں کوئی خاص سادگی نہیں دکھی۔ ہلکا پھلکا میک اپ بھی میں نے کر رکھا تھا۔ میں نے پوچھا، کیا مطلب ہے آپ کا؟ وہ اپنی ریوالونگ چیئر سے اٹھا اور میرے پاس آ گیا۔ میں بھی کرسی سے کھڑی ہو گئی۔ وہ میرے سامنے کھڑے ہو کر بولا، یہ فل سلیوز بازو، سر پر دوپٹہ، حسین بالوں کی بندھی ہوئی چٹیا یا جوڑا۔ خود کو آئینے میں دیکھو لڑکی، ایسے اگر میں تمہیں اپنے کلائنٹ کے سامنے لے کر جاؤں گا تو وہ مجھے آرڈر ہی نہیں دیں گے۔ پرسنل سیکرٹری کا مطلب جانتی ہو تم؟ یہ کہہ کر وہ براہ راست میری آنکھوں میں دیکھنے لگا، اور اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سی الجھن تھی جو مجھے بھی محسوس ہوئی۔ پھر وہ میرے قریب ہو کر دھیرے سے بولا، پرسنل سیکرٹری ایسے ہوتی ہے کہ سامنے والا اسے دیکھ کر اپنے ہوش کھو بیٹھے، اور کانٹریکٹ پر سائن کرتے وقت بھی آدمی کی نظریں اور توجہ پرسنل سیکرٹری پر ہو۔ ہیرے کو تراش کر پیش کرو تو اس کی قیمت اچھی لگتی ہے۔ یہ کہتے کہتے وہ میرے سر سے دوپٹہ اتار چکا تھا، میرے بالوں کو جوڑے سے بھی آزاد کر چکا تھا۔ میں یوں تھی کہ جیسے ہوش سے بیگانہ ہوئی۔ مجھے لگا جیسے وہ میرے عقب میں میرے بے حد قریب کھڑا ہے۔ یکدم ہی میں پیچھے ہٹ گئی۔ اس کی نظریں جو کچھ مجھے سمجھا رہی تھیں، میری بے چینی بڑھتی گئی۔ میں نے جلدی سے اپنا دوپٹہ سر پر اوڑھا
اور کمرے سے باہر نکل گئی اور سیدھا آفس سے باہر نکل کر اپنے گھر چلی گئی۔ میں شاید جتنا آسان سمجھ رہی تھی یہ کام اتنا بھی آسان نہیں تھا۔ میرے باس نے جس بے باکی کا مظاہرہ دکھایا تھا میرا دل ہی دھڑکنا بھول گیا تھا۔ میں سوچ چکی تھی کہ ایڈوانس میں جتنے پیسے میں خرچ کر چکی ہوں وہ بھی تھوڑے تھوڑے جمع کر کے اسے واپس لوٹا دوں گی، اور باقی پیسے میری والدہ کے پاس تھے، وہ ان سے واپس لے کر اس باس کو لوٹا دوں گی۔ میرا دل اس آفس میں کام کرنے پر آمادہ نہیں ہو رہا تھا، لیکن جیسے ہی میں گھر میں داخل ہوئی مجھے ڈرائنگ روم سے باتوں کی آوازیں آنے لگیں، جیسے وہاں کوئی مہمان آئے ہوں۔ میں جیسے ہی ڈرائنگ روم میں داخل ہوئی چند اجنبی لوگ وہاں بیٹھے چائے پی رہے تھے۔ سامنے ٹیبل پر بہت سے لوازمات پڑے تھے۔ امی نے مسکرا کر ان لوگوں سے میرا تعارف کروایا کہ یہ عالیہ ہے، میری بڑی بیٹی، میمونہ کی بڑی بہن۔ میمونہ سجی سمری ان لوگوں کے سامنے بیٹھی تھی۔ امی نے مجھے مٹھائی کھلائی، کہا میمونہ کا رشتہ طے ہو گیا ہے۔ یہ سن کر میں اپنے باس کی ساری باتوں کو بھول چکی تھی۔ میں خوش تھی کہ مجھ سے چھوٹی بہن میمونہ کا رشتہ طے ہو چکا تھا، لیکن مہمانوں کے جاتے ہی امی مجھ سے کہنے لگیں کہ اچھے لوگ ہیں، اسی لیے میں نے فوراً سے تیری بہن کے لیے ہاں کر دی۔ بس ان لوگوں کو شادی چند ماہ میں چاہیے، ویسے بھی تمہاری تنخواہ اچھی لگ چکی ہے۔ میں سوچ رہی ہوں گھر کا گزر بسر تمہارے ابا کی پینشن پر ہی کر لوں گی اور تمہاری تنخواہ سے میمونہ کی شادی کی تیاریاں شروع کر دوں۔ یہ سن کر میں چپ سی ہو گئی۔ رات کو ارحم کی کال آ رہی تھی، لیکن میرے دماغ میں تو میرے باس کی باتیں گھوم رہی تھیں۔ میں امی کو کیسے بتاتی کہ میں یہ جاب چھوڑنا چاہتی ہوں؟ وہ تو میری بہن کا رشتہ طے کر چکی تھی۔ میں اسی شش و پنج میں مبتلا تھی کہ اب کیا کروں۔ جب میمونہ نے مجھے موبائل تھمایا میں بری طرح سے چونک گئی۔ کہنے لگی عالیہ، ارحم بھائی کی کال آ رہی ہے، کہاں گم ہو؟ میں نے فون کی جانب دیکھا تو میری منگنی کی تصویر نظر آ رہی تھی۔ ارحم کے نمبر پر میں نے اپنی منگنی کی تصویر لگا رکھی تھی۔ میں نے اپنے الجھے ہوئے ذہن کو جھٹکا اور فون اٹھا لیا۔ ارحم مجھے میمونہ کے رشتہ طے ہونے کی مبارکباد دینے لگا۔ کہنے لگا اچھا ہے، میمونہ کی شادی جلدی ہو رہی ہے۔ میں اس سے ٹھیک سے بات نہیں کر پا رہی تھی۔ کہنے لگا کیا بات ہے عالیہ، تم مجھ سے ویسے بات نہیں کر رہی جیسے روز کرتی ہو؟ میں نے کہا بات کر تو رہی ہوں۔ وہ کہنے لگا جانتی ہو پورا دن مجھے بس اسی وقت کا تو بے چینی سے انتظار ہوتا ہے کہ تمہاری آواز سنتا ہوں تو دن بھر کی تھکن بھول جاتا ہوں۔ میں غائب دماغی سے ارحم کی بات سن رہی تھی۔ میں جانتی تھی کہ وہ مجھ سے کتنی محبت کرتا ہے۔ یہاں سے جانے سے پہلے جب وہ مجھ سے ملنے آیا تھا تو اس کے جانے پر میں رو رہی تھی، آنکھیں اس کی بھی نم تھیں، لیکن وہ مجھے چپ کروا رہا تھا۔ کہنے لگا عالیہ یوں روگی تو میں جاؤں گا کیسے؟ پلیز مسکرا کر رخصت کرو۔ میں تو ضبط کے باوجود اپنے آنسو نہیں روک پا رہی تھی۔ میں نے کہا 5 سال کم تو نہیں ہوتے ارحم۔ میرے شکوے پر وہ کہنے لگا جانا تو پڑے گا نا عالیہ، میں چاہتا ہوں تمہیں اپنے گھر لانے سے پہلے اپنا ایک گھر بنا لوں تاکہ بعد میں کوئی مشکل نہ ہو، لیکن اگر تم یوں رو گے تو میں جا نہیں پاؤں گا، پھر ہماری ساری زندگی کرائے کے گھروں میں دھکے کھاتے گزرے گی۔ میرے آنسو وہ اپنے ہاتھوں سے صاف کر رہا تھا۔ میں نے ارحم کی طرف دیکھ کر پوچھا کیا تم رہ لو گے میرے بغیر 5 سال؟ میرے سوال پر اس کی آنکھوں میں نمی اتری تھی، لیکن اس نے فوراً سے بلیک گلاسز پہن لیے۔ کہنے لگا اپنے نام اسی لیے تمہیں کر کے جا رہا ہوں تاکہ مجھے تمہیں کھونے کا ڈر نہ ہو۔ وہاں رہنا میری مجبوری ہے عالیہ، ہمیں اپنے حالات بھی تو بہتر کرنے ہیں۔ یہ کہہ کر وہ میرے کمرے سے باہر جانے لگا تو اسے الوداع کرنے میں بھی کمرے سے باہر جانے لگی، لیکن اس نے مجھے منع کر دیا۔ کہنے لگا تم باہر مت آنا۔ میں نے پوچھا کیوں؟ کہنے لگا تمہارے سامنے جانا نہیں چاہتا، مشکل ہو جائے گی میرے لیے۔ اس کی آواز میں واضح نمی تھی۔ پھر وہ فوراً کمرے سے باہر چلا گیا
बचपन से वो हमारे घर रोज आता था। हम बचपन में एक साथ खेलते थे, लड़ते झगड़ते थे। बड़े हुए तो वो मुझे बहुत परेशान करता था। मैं किचन में होती तो किचन में आ जाता। जब तक मैं खाना बनाती रहती वो मेरे पास खड़ा रहता। पहली बार मैंने अरहम को उस वक्त शदीद गुस्से में देखा था, जब कॉलेज से वापस आते हुए मुझे एक लड़का परेशान कर रहा था। अरहम वहीं से गुजर रहा था। ये देखकर मेरे पास आ गया, उस लड़के को मारने लगा। कहने लगा, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई आलिया के आसपास मुंडलाने की। अरहम के गुस्से को देखकर पहली बार मुझ पर यह राज खुला था कि अरहम मुझसे कितनी मोहब्बत करता है। अरहम की यादों ने मुझे कुछ पल के लिए सब कुछ भुला दिया था। मैं 2 दिन ऑफिस नहीं गई। अम्मी ने वजह पूछी तो मैंने सर दर्द का बहाना बना दिया। लेकिन तीसरे दिन बॉस की गाड़ी ड्राइवर के साथ मेरे घर के सामने खड़ी थी। अम्मी भी कहने लगी, तुम क्यों छुट्टियां करने लगी हो? अभी तो तुम्हारी जॉब शुरू हुई है। ये ना हो तुम्हारी छुट्टियों की वजह से नौकरी छूट जाए। मैमूना की शादी सर पर है। मैं ना चाहते हुए भी तैयार होकर गाड़ी में बैठ गई। मुझे कुछ हैरत भी थी, क्योंकि बॉस यूं कभी भी ऑफिस के स्टाफ के लिए अपनी पर्सनल गाड़ी नहीं भेजते थे। मगर जब वो गाड़ी ऑफिस के बजाय एक मॉल के सामने जाकर रुकी तो मैंने ड्राइवर की तरफ नाफहमी से देखा। वो कहने लगा, बॉस का हुक्म है कि आपको ड्रेसअप करवा कर 5 स्टार होटल ले जाऊं। वहां बॉस के कुछ क्लाइंट्स आउट ऑफ कंट्री से आए हैं, मीटिंग है। मैं उस ड्राइवर के साथ उस मॉल में बनी एक बहुत बड़ी बुटीक में चली गई। वहां पहले से ही मेरे लिए एक ड्रेस तैयार था, जिसे देखकर मैं शर्म से पानी पानी हुई थी। मैंने उसे पहनने से साफ इनकार कर दिया। ड्राइवर ने बॉस का नंबर मिलाकर फोन मुझे थमा दिया। मैंने बॉस से कहा कि मैं ऐसा लिबास नहीं पहन सकती। बॉस ने कहा, ठीक है, मेरा एडवांस वापस कर दो और यहां से जाती नजर आओ। तुमसे ज्यादा हसीन लड़कियां शहर में मौजूद हैं, जो मेरे एक चेक पर मुझे वैसी ही नजर आएंगी जैसी मैं चाहता हूं। वो पैसे तो अम्मी ने कुछ दावत में खर्च कर दिए थे, कुछ मैमूना के लिए जहेज का कुछ सामान ले आई थी। अगर बचे भी थे तो बहुत कम थे, और मुझे तो अभी मैमूना की शादी के लिए और भी पैसे चाहिए थे। मैं खामोश हो गई। ये मेरी पहली मजबूरी थी जिसने मुझे वो बेहुदा लिबास पहनने पर मजबूर किया था। वहां एक लड़की मौजूद थी जिसने मुझे 1 घंटे में बड़ी महारत से मेरे हुस्न को मेकअप से निकारा था। मैं उस वक्त एक मतवसत घराने की लड़की के बजाय कैट वॉक पर चलने वाली मॉडल लग रही थी। मुझे उस लिबास और इस हुलिये में खुद से भी शर्म महसूस हो रही थी। ड्राइवर मुझे एक आली शान 5 स्टार होटल में ले गया, जहां पर एक टेबल पहले से ही सजा हुआ था। मेरा बॉस चंद गैर मुल्कियों के साथ बैठा गिलासों में मशरूब डाले पी रहा था। मुझे देखकर वो सब के सब नजरें पलटना भूल गए। मेरा बॉस फौरन से खड़ा हुआ, मेरे कंधे पर बाजू फैलाए उनसे मेरा तारुफ अपनी पर्सनल सेक्रेटरी के हवाले से करवाने लगा। मुझे अपने बॉस का यूं खुद से करीब आना बुरा लग रहा था। मैं बेहद नर्वस हो रही थी। मुझे ऐसी चीजों की आदत नहीं थी। बॉस ने मुझे उन लोगों में से एक शख्स के साथ बिठा दिया। लंच के दौरान भी सबकी नजरें मुझ पर थीं। मैं बेहद नर्वस हो रही थी। उस वक्त उन 4 मर्दों में मैं एक अकेली औरत थी। खाने के बाद मुझे मेरा बॉस उसी होटल के एक कमरे में उन मर्दों के हमरा ले गया। जिस कमरे में वो मुझे लेकर गया, उस कमरे में मैं थी, मेरा बॉस था और एक और शख्स था जिसकी उम्र भी तकरीबन बॉस के लगभग ही थी। उस शख्स की नजरें मुझ पर थी और वो मेरे बॉस के सामने रखी फाइल पर साइन कर रहा था। शायद कॉन्ट्रैक्ट साइन हो चुका था। मेरे बॉस के चेहरे की खुशी काबिले दीद थी। मैंने दिल में शुक्र किया कि चलो जान छूटी। उसी वक्त कमरे के दरवाजे पर दस्तक हुई।
ایک ویٹر اندر داخل ہوا۔ اس کے ہاتھ میں ایک ٹرے تھی جس میں 3 گلاس جوس کے تھے۔ ایک گلاس باس نے میرے سامنے پیش کیا۔ مروتن مجھے وہ جوس پینا پڑا۔ اس دوران باس اور وہ شخص اپنے کام کے بارے میں باتیں کرتے رہے۔ وہ جوس پیتے ہی مجھ پر غنودگی چھانے لگی۔ میں سمجھ نہیں پا رہی تھی کہ مجھ پر نیند کا غلبہ کیوں طاری ہو رہا ہے۔ میرا سر بری طرح سے چکرانے لگا۔ میں نیم غنودگی میں تھی جب میرا باس کھڑا ہوا۔ اس شخص سے ہاتھ ملا کر کمرے سے باہر نکل گیا۔ کمرے کا دروازہ بند ہوا تھا، یہ مجھے یاد ہے، لیکن اس کے بعد میں ہوش سے غافل ہو چکی تھی۔ سچ کہتے ہیں جو سو گیا اس کا سب کچھ کھو گیا۔ میرے ساتھ بھی کچھ ایسا ہی ہوا تھا۔ جب میری آنکھ کھلی میرے پاس سوائے اپنی بربادی کے آنسو بہانے کے کچھ نہیں بچا تھا۔ اس انگریز نے کانٹریکٹ کے بدلے مجھے برباد کر کے رکھ دیا تھا۔ میں ہوش میں آتے ہی رونے لگی۔ وہ شخص شراب کے نشے میں تھا۔ مجھ سے کہنے لگا، مجھے ڈسٹرب مت کرو، تمہارے باس کا ڈرائیور باہر تمہارا انتظار کر رہا ہے، نکلو میرے کمرے سے۔ اس کا حقارت بھرا لہجہ سن کر میں اٹھ کر اس ہوٹل کے کمرے سے باہر نکل آئی۔ سامنے باس کی گاڑی موجود تھی، ڈرائیور بھی بیٹھا تھا۔ میں گاڑی میں بیٹھ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ وہ ڈرائیور مجھے چور آنکھوں سے دیکھ رہا تھا لیکن چپ تھا۔ وہ مجھے اسی مال میں لے گیا تاکہ میں اپنے پرانے حلیے میں واپس آ جاؤں۔ میں نے اپنا لباس بدلا اور اس ڈرائیور نے میرے گھر کے سامنے گاڑی روک دی۔ رات کا اندھیرا چھا گیا تھا۔ میری زندگی اس اندھیرے میں اندھیر ہو چکی تھی۔ میں گاڑی سے نیچے اترنے لگی تو ڈرائیور نے مجھے ایک چیک دیا۔ کہنے لگا، یہ باس نے تمہیں بونس دیا ہے تمہاری بہترین کارکردگی پر۔ مجھے لگا اس نے میری تعریف نہیں کی، مجھے گالی دی ہے۔ میں نے وہ چیک لیا اور اسے پھاڑنے لگی تو ڈرائیور کہنے لگا، یہ کیا غضب کر رہی ہو؟ پہلے دیکھ تو لو چیک میں کتنی رقم درج ہے۔ اپنا سب کچھ تم کھو چکی ہو، جو چیک کے پھاڑ دینے پر بھی لوٹ کر نہیں آئے گا۔ یہ چیک رکھ لو، تمہارے بہت سے مسائل حل ہو جائیں گے۔ میں نے وہ چیک ہاتھ کی مٹھی میں دبوچ لیا اور گاڑی سے نیچے اتر گئی۔ شام ہو چکی تھی۔ میں گھر میں داخل ہوئی تو میرے ہاتھ میں چیک دیکھ کر امی نے مجھ سے وہ چیک لے لیا۔ چیک دیکھ کر ان کی آنکھیں چمکی تھیں۔ 5 لاکھ! عالیہ، اتنے زیادہ پیسے کیوں دیے ہیں تمہارے باس نے؟ اپنی ماں کے اس سوال پر میں نے انہیں خالی خالی نظروں سے دیکھا۔ میں انہیں کیا بتاتی کہ یہ پیسے میری بربادی کے ہیں؟ امی کہنے لگی، اچھا تم نے ایڈوانس پیسے لیے ہوں گے میمونہ کی شادی کے لیے، یہ تو تم نے اچھا کیا بیٹا۔ میں انہیں کیا جواب دیتی؟ میں نے اس بات میں سر ہلا دیا اور اپنے کمرے میں چلی گئی۔ میں اپنے بیڈ پر لیٹ کر پھوٹ پھوٹ کر روئی تھی۔ میری بربادی میری بہن کے گھر کی آبادی کا سبب بنی تھی۔ اگر وہ لوگ جہیز نہ مانگتے تو میں یہ نوکری چھوڑ دیتی۔ میمونہ کا سارا جہیز تیار ہو چکا تھا۔ میں اب دوبارہ اس بڈھے کی شکل بھی دیکھنا نہیں چاہتی تھی، اسی لیے فون کر کے نوکری سے جواب دے دیا۔ ارحم کا فون آیا تو میں نے اس سے بھی بات نہیں کی۔ کیا بات کرتی؟ اس سے کیا کہتی؟ امی مجھ سے آفس نہ جانے کی وجہ پوچھتی تو میں بہانہ بنا دیتی۔ لیکن ایک دن میری والدہ جب بہن کی شادی کی شاپنگ کر کے گھر لوٹی تو ان کے سینے میں درد کی لہر سی اٹھی۔ انہوں نے اس بات کو زیادہ سنجیدگی سے نہیں لیا، مگر رات کو ان کو ہارٹ اٹیک آ گیا۔ ہمارے پاس تو کسی سواری کا بھی انتظام نہیں تھا۔ پڑوسیوں کی مدد سے میں اپنی والدہ کو ہاسپٹل لے کر گئی۔ ڈاکٹر نے کہا اگر چند دنوں میں آپریشن نہیں کیا گیا تو میری والدہ مر سکتی ہیں۔ اس وقت میرے پاس اور کوئی چارہ نہیں تھا۔ مجھے مجبوراً اپنے باس کو فون کرنا پڑا۔ میں نے کہا میری ماں کو ہارٹ اٹیک ہوا ہے، مجھے پیسوں کی اشد ضرورت ہے۔ وہ کہنے لگا میں نے خیراتی ادارہ نہیں کھول رکھا جو بنا کسی مفاد کے پیسہ لٹاتا پھروں، اور تم نے تو مجھے نوکری سے بھی جواب دے دیا ہے۔ خبردار جو مجھے دوبارہ فون بھی کیا، تم مرتی ہے تو مر جائے تمہاری ماں،
मुझे फोन मत करना। वो फोन बंद कर चुका था। मैं रोने लगी। अगली सुबह मैं उसके ऑफिस के रूम में बेबसी से हाथ जोड़े खड़ी उससे अपनी मां के लिए रहम की भीख मांग रही थी, और वो शख्स सामने कुर्सी पर मुतकब्बराना अंदाज में बैठा सगार पी रहा था। मुझे इतना बेबस देखकर कहने लगा, मेरे पैरों में आकर बैठो लड़की, और जो बदतमीजी तुमने मुझसे कल फोन पर की थी उसकी माफी मांगो। ऐसा मगरूर और घमंडी शख्स मैंने अपनी जिंदगी में नहीं देखा था, लेकिन उस वक्त मैं बेबस थी, इसलिए उसके कदमों के पास आकर घुटनों के बल बैठ गए, हाथ जोड़े उससे माफी मांगी। उसने अपना चेहरा मेरे करीब किया, सगार का धुआं मेरे मुंह पर फेंका, हकारत से कहने लगा, मैं बिना किसी मकसद के किसी को एक पाई नहीं देता। जो काम तुमने उस दिन होटल में बेहोशी में किया था, आज के बाद पूरे होशो हवास में करोगी तो मैं तुम्हें माला माल कर दूंगा। और अगर तुम चाहती हो कि तुम्हारी मां का ऑपरेशन हो जाए तो तुझे कॉन्ट्रैक्ट पर साइन करना पड़ेगा, फिर तुम मेरे हुक्म की पाबंद रहोगी, मेरे काम से इनकार नहीं कर सकती। उसने एक कॉन्ट्रैक्ट पेपर मेरे सामने रखा, कहा कि मैं उस पर साइन कर दूं। मैं तुम्हें तुम्हारी मां के ऑपरेशन के लिए पैसे दे दूंगा, इसके अलावा भी तुम्हें पैसे देता रहूंगा। वो कॉन्ट्रैक्ट नहीं था, वो गुलामी थी, लेकिन मेरे पास उस वक्त और कोई रास्ता नहीं था। मेरी मां जिंदगी और मौत के बीच में खड़ी थी। मैंने अश्कों भरी आंखों से उस कॉन्ट्रैक्ट पेपर को देखा। मेरी इज्जत का जनाजा निकालने की हर बात उसमें दर्ज थी। मैं कांपते हाथों से उस पर साइन करने लगी तो आंखों के सामने अरहम का चेहरा आने लगा, लेकिन उस वक्त मेरी मां की जिंदगी मेरे लिए अहम थी। मैंने वो पेपर साइन कर दिया। उस दिन मेरे ज़मीर की मौत हो चुकी थी। उस शख्स के चेहरे पर खबासत भरी मुस्कुराहट फैली हुई थी। मैंने अपनी आंखों से जमा शुदा आंसू साफ किए और कहा कि वो मुझे चेक बना दें, मुझे अपनी मां का ऑपरेशन करवाना है। वो कहने लगा, इतनी भी जल्दी क्या है? मैंने कहा, मैं डॉक्टर को कहकर आई हूं कि मैं पैसे का इंतजाम करके आऊंगी। मेरी सिसकियां नहीं रुक रही थी, मगर सामने बैठा शख्स बेजमीर और हिसाब का पक्का था। कहने लगा, पहले तुम मेरे साथ होटल जाओगी और मेरा ड्राइवर हॉस्पिटल में तुम्हारी मां के ऑपरेशन के पैसे जमा करवा आएगा। जब तक ऑपरेशन होगा तब तक तुम मेरे साथ रहोगी। मैं उसकी बात पर पथराई आंखों से उसे देख रही थी। मैंने अपनी जिंदगी में ऐसा बेहिस शख्स नहीं देखा था। मैं कहीं भागी तो नहीं जा रही थी। कॉन्ट्रैक्ट भी साइन कर चुकी थी, उसकी गुलामी तक करने को तैयार थी, लेकिन उस शख्स के अंदर इंसानियत मर चुकी थी। मैंने अपनी बहन को फोन किया जो उस वक्त अम्मी के पास हॉस्पिटल में थी। मैंने कहा कि पैसे उसके पास पहुंच जाएंगे, वो ऑपरेशन करवा ले, मुझे एक जरूरी मीटिंग पर जाना है। एक ऐसे शख्स के साथ वक्ती संगत गुजारना भी किसी अजाब से कम नहीं होता जिससे आपको शदीद नफरत हो। फिर जब मैं रात को हॉस्पिटल पहुंची तो मेरी बहन मुझे तअस्सुब से देखने लगी। कहने लगी, आपके लिए मां से बढ़कर मीटिंग थी आपी। वो रो रही थी। मैं उसे क्या बताती कि अपनी मां की जिंदगी की कौन सी कीमत अदा करके आई हूं। वो मेरे साथ लगकर रोने लगी। कहने लगी, अम्मी मर चुकी हैं आपी। इन अल्फाजों ने तो मुझे जीते जी मार डाला। वो कहने लगी, ऑपरेशन के बाद उनकी हालत बिगड़ गई थी। मरने से चंद मिनट पहले वो आपका पूछ रही थी। उनके लबों पर एक ही नाम था कि आलिया कहाँ है। वो रोते हुए मुझे बता रही थी और मुझे लगा जैसे किसी ने मेरे सर पर आसमान फेंक दिया हो। मैं वहीं चकराकर गिरकर बेहोश हो गई। मेरी गुलामी और इज्जत की नीलामी मेरी मां की जान नहीं बचा सकी थी। मैं अगर अपने कॉन्ट्रैक्ट से पीछे हटती तो वो शख्स मुझ पर केस कर देता।
میں نے اپنے منگیتر کو فون کیا۔ میں نے اس سے کہا کہ میں تم سے شادی نہیں کر سکتی۔ وہ مجھ سے وجہ پوچھتا رہا۔ کہنے لگا عالیہ تم ہوش میں تو ہو، مجھے بتاؤ تو صحیح آخر ہوا کیا ہے؟ میں نے ارحم کو کوئی جواب نہیں دیا اور فون بند کر دیا۔ میں نے اس سے رشتہ ختم کر دیا تھا۔ میں اس کے ساتھ جھوٹ اور بے ایمانی نہیں کر سکتی تھی۔ میں جس راہ پر گامزن ہو چکی تھی وہاں سے کب کوئی عورت واپس لوٹ سکتی ہے؟ پھر میں جانتی تھی کہ جہاں ارحم کام کرتا ہے وہاں 5 سال کا کانٹریکٹ ہے۔ اس کا پاسپورٹ اس کی کمپنی کے پاس ہے۔ وہ 5 سال سے پہلے ارحم کو واپس نہیں آنے دیں گے۔ میں اس کے قابل نہیں رہی تھی۔ بہتر تھا کہ راہیں الگ کر لیتی۔ میں نے اپنے آپ کو اندر سے مار ڈالا تھا۔ اس شخص کے ساتھ اب سارے کانٹریکٹ میری وجہ سے پاس ہو رہے تھے۔ وہ دن دگنی رات چگنی ترقی کرنے لگا، لیکن میں اس دلدل میں پھنستی چلی گئی۔ ایک بار وہ میرے ساتھ وقت گزار کر واپس اپنے گھر جانے لگا تو میں نے باس سے کہا کہ وہ مجھ سے نکاح کر لے۔ مجھ سے یہ غلاظت اب مزید برداشت نہیں ہوتی۔ جس پر وہ کہنے لگا تم سے نکاح بھلا میں کیوں کروں گا؟ تم جیسی لڑکیاں صرف ہم بزنس مین اور امیر کبیر لوگوں کا دل بہلانے کے لیے ہوتی ہیں، شادی کے لیے نہیں ہوتی۔ یہ کہہ کر وہ چلا گیا۔ میں نے آخری بار اپنے بہتے ہوئے آنسو پہنچے تھے۔ اس کے سارے کاروبار کو میں سمجھ چکی تھی۔ 6 سے 8 ماہ کے اندر میں نے اس شخص کو اپنا محتاج بنا کے رکھ دیا تھا۔ وہ میرے بغیر بالکل صفر تھا۔ میرا حسن اس کے حواسوں پر بری طرح سے سوار ہو چکا تھا۔ یہ کہنا زیادہ بہتر رہے گا کہ وہ مجھ سے محبت کرنے لگا تھا، اعتبار کرنے لگا تھا۔ میں نے ایک جوائنٹ اکاؤنٹ بنوایا، اس کا سارا بیلنس اس میں رکھوا دیا۔ اس کی ساری ڈیلز کے بارے میں انفارمیشن رکھتی تھی۔ اس کی ہر ڈیل پر دوسرا دستخط میرا ہوتا تھا۔ میں نے اسے شراب اور اپنے شباب کا اتنا عادی بنا دیا تھا کہ وہ کئی دن ہوٹل کے کمرے میں نشے میں دھت پڑا رہتا تھا۔ میں نے نشے کی حالت میں ہی اس سے اس کی ہر پراپرٹی یہاں تک کہ اس کا بنگلہ بھی اپنے نام کروا لیا تھا۔ میں اسے پائی پائی کا محتاج کرنا چاہتی تھی۔ اس کے کلائنٹس اب مجھ سے ڈیل کرتے تھے۔ میں اس کی ہر چیز اپنے نام کر چکی تھی۔ اپنی بہنوں کی شادیاں میں نے بہت دھوم دھام سے کی تھی۔ اپنا آپ بیچ کر میں نے انہیں عزت کی زندگی دی تھی۔ جب میں نے اس شخص کا سب کچھ اپنے نام کروا لیا تو پھر اس دن اس کا بڑی بے چینی سے میں اپنے آفس کے اسی روم میں اس کی ریوالونگ چیئر پر بیٹھی اس کا انتظار کر رہی تھی۔ اس نے شاید اپنی بیٹی کی سالگرہ پر اسے تحفہ دینے کے لیے بینک سے پیسے نکلوانے تھے، لیکن بینک اب میرے اشارے کا منتظر تھا۔ وہ بڈھا باس بڑے تیز قدم اٹھاتے ہوئے میرے کمرے میں داخل ہوا۔ مجھے اپنی کرسی پر بیٹھا دیکھ کر اسے حیرت کا جھٹکا لگا تھا۔ میرے لبوں پر سگریٹ تھی۔ برائی کے جن راستوں پر میں چل پڑی تھی، جب مجھے اپنے آپ سے نفرت محسوس ہوتی تھی تو میں سگریٹ کا سہارا لینے لگی تھی۔ مجھے دیکھ کر وہ وہیں دروازے پر کھڑا ہو گیا۔ میں نے اس پر سرسری سی نظر ڈالی اور کہا، آپ کو اندر آنے کے آداب نہیں معلوم؟ پہلے دروازے پر دستک دیتے ہیں، پھر اجازت طلب کرتے ہیں، اجازت ملے تو اندر داخل ہوتے ہیں۔ میری بات پر وہ آپے سے باہر ہوا، کہنے لگا، کیا فالتو بول رہی ہو تم؟ میں نے کہا، مجھ سے تمیز سے بات کرو ورنہ اپنے ملازم کو بلا کر دھکے دے کر تجھے باہر نکلوا دوں گی۔ وہ کہنے لگا، تم شاید اپنی اوقات بھول گئی ہو۔ اسی وقت کمرے میں وکیل مجھ سے اندر آنے کی اجازت مانگ رہا تھا۔ میں نے اسے اندر آنے کی اجازت دی۔ اس وکیل سے کہا کہ ان صاحب کو ان کی اصل اوقات دکھا دو۔ وکیل نے سارے کاغذات اسے دکھا دیے تو وہ تو یوں تھا جیسے اسے جیتے جی موت کی سزا سنا دی گئی ہو۔ وہ تو جیسے پتھر کا مجسمہ بن چکا تھا۔ کہنے لگا، تم نے مجھے دھوکہ دیا ہے۔ میں نے کہا، تم نے بھی مجھے نشہ پلا کر
धोखे से एक दरिंदे के हवाले कर दिया था चंद पैसों की खातिर। मैंने तो हिसाब बराबर किया है। उसका टूटता हुआ गरूर, धुआं होता चेहरा देखकर मेरे अंदर बैठी बेबस औरत आज नाच रही थी, झूम रही थी। मैंने कहा, कल तक अपना बंगला खाली कर देना, वरना धक्के मार कर घर से निकलवा दूंगी। आज तक जिन आंखों में मैंने सिर्फ घमंड, गरूर और बेहिसी देखी थी, आज उन आंखों में आंसू देख रही थी, बेबसी देख रही थी। वो रोने लगा, कहने लगा, मुझे माफ कर दो। मैंने उसकी एक ना सुनी, गार्ड को बुलवाकर उसे बाहर निकलवा दिया। कुछ देर बाद उसकी बेटी रोती हुई मेरे पास आई, कहने लगी, उसके बाप को हार्ट अटैक हुआ है, डॉक्टर ने ऑपरेशन का कहा है, मुझे पैसों की अशद जरूरत है। मैंने भी उस लड़की से वही कॉन्ट्रैक्ट साइन करवाया, वही जुमले बोले जो कभी उसके बाप ने मुझसे कहे थे। वो भी आज मेरी जगह खड़ी थी। रोते हुए उसने साइन किए। मैंने उसे एक होटल में भिजवा दिया, ड्राइवर को हॉस्पिटल उसके बाप के ऑपरेशन की फीस जमा करवाने भेज दिया। मैं ऑफिस के एसी रूम में बैठी थी, लेकिन बेहद बेचैन थी। मुझे लगा उस लड़की के साथ जो कुछ हो रहा है, उसकी अजियत मैं अपने वजूद पर सह रही हूं। कसूर उसके बाप का था, तो फिर तख्ता मश्क वो लड़की क्यों बने? मैं फौरन से उस होटल में चली गई। उस लड़की की इज्जत बचा ली, डील कैंसिल कर दी। मैं एक औरत थी, मर्द जैसी बेहिसी अपने अंदर पैदा नहीं कर सकती थी, क्योंकि जो अजियत मैंने सही थी, मुझे उसका एहसास था। मैंने उस लड़की को उसकी सारी जायदाद वापस कर दी। वो रोते हुए मेरा शुक्रिया अदा करने लगी। जब उसका बाप कामयाब ऑपरेशन के बाद होश में आया तो सच्चाई जानकर मुझसे हाथ जोड़कर माफी मांगने लगा। कहने लगा कि वो मुझसे निकाह करके इज्जत देने को तैयार है, लेकिन मुझे ये सब अब नामंजूर था। मैं तन्हा फ्लैट में रहने लगी, अपना बिजनेस शुरू कर लिया। वहां मैं ऐसी मजबूर लड़कियों को नौकरी पर रखती थी जो अपने घर की वाहद कफील होती थी। मैं नहीं चाहती थी कि जैसे मेरी बेबसी और मजबूरी का फायदा उठाया गया, किसी और लड़की के साथ ऐसा हो। मैं नहीं चाहती थी कि फिर से कोई आलिया किसी की हवस बने। 7 साल गुजर चुके थे। मैंने अपनी जिंदगी का बस यही मकसद बना लिया था। अचानक एक दिन मुझे रिसेप्शन से कॉल आई कि एक नौजवान आपसे मिलना चाहता है। कहता है कि ऑर्डर पर माल तैयार करवाना है। मैं एक बच्चों की गारमेंट्स कपड़ों की फैक्ट्री थी। मेरी फैक्ट्री जहां लेडीज वर्कर्स बच्चों के कपड़े सिलाई करती थी, शायद वो लेने आया होगा। मैंने कहा, उसे अंदर भेज दो। मैंने अपना नजर का चश्मा ठीक किया, सिगरेट जलाकर अपने लबों पर लगा लिया। मेरे कमरे का दरवाजा खुला। सामने जो शख्स खड़ा था उसे देखकर मैं सांस लेना भूल गई। पैंट कोट में मलबूस सामने खड़ा हुआ शख्स कोई और नहीं बल्कि अरहम था। नजर का चश्मा तो उसे भी लग चुका था। मेरे होंठों से सिगरेट छूटकर सामने रखे टेबल पर गिरा था और मैं एकदम से खड़ी हो गई। मैंने कहा, तुम यहां? कहने लगा, क्यों? मैं नहीं आ सकता। मैंने टेबल से सिगरेट लिया, सामने रखे हुए एश ट्रे में बुझा दिया। उसने एक नजर एश ट्रे में बुझी हुई सिगरेटों पर डाली, दूसरी तीखी नजर मुझ पर डाली, जैसे पूछ रहा हो, ये सब क्या है? मैं चाहती थी वो वहां से चला जाए, मुझसे कोई भी सवाल जवाब ना करे। मैं उसे कुछ भी बताना नहीं चाहती थी, उसे देखना भी नहीं चाहती थी, ना ही उसका सामना करना चाहती थी। वो मेरे पास आकर खड़ा हो गया, कहने लगा, मुझे तुमसे बात करनी है। मैंने कहा, मगर मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी, मेरा तुमसे कोई ताल्लुक नहीं है। मेरा ये कहना था कि उसने मेरा हाथ पकड़ लिया। कहने लगा, ताल्लुक तुमने तोड़ा था, मैंने नहीं। फिर बोला कि सीधी बात बताओ, क्या हुआ था कि तुमने एक फोन कॉल करके मुझसे मेरे जीने का हक छीन लिया था? क्या इतना आसान था तुम्हारा मुझसे हर रिश्ता खत्म कर देना? बुरे हालात किस पर नहीं आते, लेकिन कोई अपने चाहने वालों के साथ यूं नहीं करता जैसे तुमने किया था।
बस इतना एतबार था मुझ पर। मैं रोने लगी। मैंने कहा, मैं जिस मुकाम पर आ खड़ी हो चुकी हूं वहां पर तुम कहीं भी मौजूद नहीं हो, क्योंकि अब मैं तुम्हारे काबिल नहीं रही। मैंने सोचा कि उसे सब कुछ सच बता देती हूं ताकि वो खुद ही अपना रास्ता बदल ले। मैंने रोते रोते उसे सब कुछ बता दिया, कुछ भी नहीं छुपाया। वो खामोशी से मेरी हर बात सुन रहा था। फिर कहने लगा, क्या मैं मर गया था आलिया? मुझसे क्यों नहीं कहा? मुझे क्यों नहीं बताया? क्या ये थी तुम्हारी मोहब्बत? तुमने मुझ पर एक बार भी एतबार नहीं किया, एक बार भी अपना समझकर अपने मसले को मेरे सामने नहीं रखा। मुझसे कहती, मैं तुम्हें अपनाता। तुमने क्यों दूसरों के सामने हाथ जोड़कर मिन्नत समाजत की थी? ये गलत किया तुमने। आज वो फिर से मेरे बहते आंसुओं को अपने हाथों से पोंछ रहा था। कहने लगा, छोड़ो इन सब बातों को, ये बताओ तुम्हारे घर कब आऊं तुमसे निकाह करने के लिए? मैंने बरजस्ता उसकी तरफ देखा। मैंने कहा, ये सब जानकर तुम मुझे अपनाना चाहते हो? क्या पागल हो? तुम्हें कोई भी अच्छी लड़की मिल सकती है। वो कहने लगा, मैं एक अच्छी लड़की से ही कह रहा हूं। मैं अभी भी तुमसे मोहब्बत करता हूं। तुम्हारी बातें सुनने के बाद भी मेरे दिल में तुम्हारी मोहब्बत जरा बराबर भी कम नहीं हुई। मैं जानता हूं तुमने जो कुछ किया मजबूर होकर किया। मैं नहीं जानती कि मर्द का ये कौन सा रूप था जो मुझे अरहम के अंदर नजर आ रहा था, लेकिन बहरहाल एक सहारे की जरूरत तो मुझे भी थी। इसीलिए मैंने इनकार नहीं किया और एक दफा फिर से अरहम की संगत में अपने बचपन की मोहब्बत को ताज़ा करके इज्जत की जिंदगी बसर करने लगी। बेशक जो शख्स किसी की मजबूरी से फायदा उठाता है, वक्ती तौर पर तो वो खुद को दुनिया का सिकंदर महसूस कर रहा होता है, लेकिन दर हकीकत दूसरों के दुख पर खड़ी होने वाली खुशी कभी देर तक कायम नहीं रहती और आखिर में दुनिया जहान की मजबूरियां खुद उसके अपने कदमों की जंजीर बन जाती हैं और मजबूर इंसान को एक ना एक दिन अल्लाह गिरते हुए को थाम ही लेता है। दोस्तों, हमारी आज की ये कहानी आपको कैसी लगी? कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार करना मत भूलिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज।